अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम लाइव डॉक्टर शाहिद मसूद के साथ मैं हूं नवाज। कल वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की लंदन में ओपन हार्ट सर्जरी है, जिससे पहले आज उन्होंने कौमी इक़्तिसादी कौंसिल के इजलास की सदारत की लंदन हाई कमीशन से, वो भी वीडियो लिंक के जरिए, जिसमें उन्होंने आइंदा माली साल के बजट की मंजूरी भी दी। जहां पूरी कौम वज़ीर-ए-आज़म साहब की सेहतयाबी के लिए दुआ गो है, वहीं पे बहुत ज्यादा जो आईनी बहरान है वो भी खड़े होने के खदशात पैदा हो रहे हैं। और इसके साथ साथ साबिक सदर आसिफ अली जरदारी ने पनामा लीज के मामले पर किसी भी किस्म की मुफाहमत की तरदीद कर दी है। सवाल से आज बात करेंगे डॉक्टर साहब से। अस्सलाम वालेकुम डॉक्टर साहब। वालेकुम जी और नाज़रीन जी डॉक्टर साहब, आज मियां नवाज शरीफ साहब ने वीडियो लिंक के जरिए खिताब किया कौमी इक़्तिसादी कौंसिल के इजलास से। हम अपने गुज़िश्ता कई प्रोग्राम्स में पहले भी ये तफसील से बता चुके हैं कि कौन से ऐसे इशूज हैं जो आईनी बहरान पैदा कर सकते हैं और उसके बाद की सूरत हाल क्या होगी। अब आज के इजलास के बाद आप क्या सिचुएशन देख रहे हैं? देखें जी, मियां नवाज शरीफ साहब, सबसे पहले तो एक बार फिर उनके लिए दुआएं, अल्लाह ताला उनको जल्द सेहतयाब करे और वो खैरियत से वतन वापस आए। उनके लिए बहुत सी दुआएं, सुबह उनकी सर्जरी होनी है। लेकिन देखें, ये मुझे नहीं पता, हम सब मुतासिर हो गए हैं। या तो मंसूर इजाज होते थे, उन्होंने लंदन हाई कमीशन में जाके एक यहाँ पे जब मेमो गेट चल रहा था तो उन्होंने वहां से गवाही दी थी, बयान दिया था, पता नहीं क्या किया था। तो मंसूर इजाज की तरह का मुझे लग रहा है मामला कुछ। बहरहाल मियां साहब ने आज बड़ी अच्छी वहां से तकरीर की और बड़ी मियां साहब में हिम्मत है वैसे, क्योंकि अमूमन ऐसा होता है कि ओपन हार्ट सर्जरी से पहले एक दिन पहले इस तरह के काम डॉक्टर्स करवाते नहीं है। बहुत ही कोई माजरत के साथ कोई निखट्टू किस्म के डॉक्टर्स हैं। यानी आप देखें ना, एक महीना पहले मियां साहब वहां गए, मियां साहब, ये इमरजेंसी सर्जरी नहीं हो रही, ये इलेक्टिव सर्जरी है। इलेक्टिव सर्जरी से मतलब ये कि आपको पहले बताया जाए। एक तो ना इमरजेंसी अपेंडिक्स हो गया किसी को अचानक कोई चोट लग गई सर में, अचानक कोई सीने में कोई खुदा ना खास्ता कोई बुलेट लग गई, कोई एक्सीडेंट हो गया, कोई ये होता है कि जब आप तैयारी करते हैं, यानी एक आपको प्रॉब्लम है, आपका हार्ट ब्लॉक हो रहा है, उसमें ब्लॉकेज है, या आपको ये एट्रियल फिब्रिलेशन जो है जो बयान हो रही है, या इस तरह का मसला, फिर आपको तैयार किया जाता है। आप कहते हैं जी आप जाएं और हम आपको डेट दे देते हैं। यानी कोई एक्यूट मसला नहीं है, आपको डेट देते हैं, आप 1 महीने बाद 2 महीने बाद जब भी हो आप आके चेकअप करवा लें और फिर आप तैयारी करें। इस दौरान अपना वेट कम करें, आप स्ट्रेस ना लें, टेंशन ना लें। ये जलसों वलसों का तो सवाल ही पैदा नहीं होता। डॉक्टर्स कहें कि आप जलसों में जाएं, बन्नू इधर उधर, ना दूर रहें, डाइट कंट्रोल करें, इतना नमक, इतना वजन, इतनी चीनी, इतना प्रिपेयर करते हैं डॉक्टर्स। प्रॉपर्ली अपना ख्याल रखें। प्रॉपर नहीं, क्योंकि इलेक्टिव सर्जरी है ना। इमरजेंसी सर्जरी में तो मुझे अभी खुदा ना मतलब किसी को भी इन अपने ऊपर रख लेता हूँ, मुझे गोलियां लग जाए 4 हादसाती तौर पे, कुछ हादसाती में एक्सीडेंट हो जाए, तो ये मैं ना मेरा ब्लड प्रेशर काबू में है, मेरे ना मेरी शुगर काबू में है, मतलब मैं अचानक पहुंच गया हॉस्पिटल, तो वो मुझे उसी तरह इमरजेंसी में एक है कि मुझे वो तारीख दें, कि वो आराम से कहें कि आप 1 महीने बाद आए, 2 महीने बाद आए। वो इस दौरान डॉक्टर साहब आपको जुकाम नहीं होना चाहिए, खांसी नहीं होनी चाहिए, ये नहीं होना चाहिए, वो प्रिपेयर करते हैं। अब ये निखट्टू किस्म के डॉक्टर्स हैं जिनका एक तो नाम सामने नहीं आ रहा। मैं तलाश कर रहा हूं कि कौन से डॉक्टर्स हैं जिन्होंने मियां साहब की ओपन हार्ट सर्जरी सजेस्ट कर दी। कोई बोर्ड बैठा होगा ना, कौन से लोग हैं कि इन्होंने क्या। फिर यहां पर एक पोस्ट होती है वजीर आजम हाउस में, और वो पोस्ट, उस पोस्ट पे एक साहब बैठते हैं जिनका नाम होता है पर्सनल फिजिशियन टू द प्राइम मिनिस्टर। वो एक बाकायदा एक पोस्ट है, बड़ी सीनियर पोस्ट है। उनका काम ये होता है कि वो वजीर आजम की सेहत के, ये देखिए ब्रेकिंग न्यूज में थोड़ी आती है खबरें, ब्रेकिंग न्यूज, जराए, नुमाइंदा खुसूसी बरतानिया से खबर दे रहा है वजीर, ये तमाशा थोड़ी। वजीर आजम, हेड ऑफ स्टेट, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान, हमारे इतने बड़े जबरदस्त वजीर आजम और न्यूक्लियर स्टेट, अब नुमाइंदा ये खबर दे रहा है जी मेरा ख्याल है ये होगा, मेरा ख्याल है ऐसे होगा, वो वहां बर्गर खाते नजर, क्या मजाक है। वहां पर आप एक प्रॉपर हेल्थ बुलेटिन जारी करते हैं। मैंने ट्वीट भी किया था कि हो सकता है मरीम नवाज साहब पढ़ लें ट्वीट, या बाकी उनके जो बाकी लोग हैं पढ़ लें, मगर वो किसी ने पढ़ने की जहमत है। मैंने कहा था जी खुदा का वास्ता एक हेल्थ बुलेटिन जारी करें, हमें पता चले कि मियां साहब को प्रॉब्लम क्या है। अगर तो उनका कोई वेसल ब्लॉक है तो फिर बाईपास सर्जरी है, बाईपास सर्जरी ओपन हार्ट करके बाईपास। हाँ, और अगर एट्रियल फिब्रिलेशन है तो वो फिर बाईपास वो नहीं है। आपने डिटेल के साथ ही सारा बताया भी था। सारा बता, मेरे को अपना दिमाग वैसे ही आधा पहले ही खराब था, आधा मजीद हो गया, जो बच गया थोड़ा सा वो और हो जाएगा 3 दिनों में। मैं ये बात कर रहा था कि अगर मियां नवाज शरीफ साहब को का बाईपास ऑपरेशन होना है या ओपन हार्ट सर्जरी कई और इश्यूज के लिए होती है, बाईपास उसमें से एक इशू है। अब मिसाल के तौर पर जो मनीम नवाज साहब का ट्वीट आया, वो आया कि एट्रियल फिब्रिलेशन का मतलब ये होता है कि दिल की धड़कन जो है आदमी की कम ज्यादा हो जाती है। यानी किसी वक्त 100 से ज्यादा हो गई अचानक,
100 سے زیادہ پیلپیٹیشن شروع ہو گئی. پیلپیٹیشن مطلب آپ کو فیل ہوتا ہے کہ میرا دل دھڑک رہا ہے. عام حالات میں آپ کو اپنے دل کی دھڑکن کا احساس نہیں ہوتا. اگر آپ ایکسرسائز کریں, بھاگیں, دوڑیں تو آپ کو فیل ہوتا ہے کہ میرا دل ہارٹ دھڑک رہا ہے, ہارٹ بیٹ فیل ہوتی ہے. لیکن اگر نارمل حالات میں اگر آپ کو فیل ہونا شروع ہو جائے تو پیلپیٹیشن کہتے ہیں اس کو. اچھا, تو ٹیکیکارڈیا یعنی 100 سے زیادہ ہارٹ کبھی ہو جاتا ہے, کبھی 60 سے نیچے ہو جاتا ہے. ایگزیکٹلی, یعنی دل کی دھڑکن اوپر نہیں, اس کو کہتے ہیں ایٹریل فیبریلیشن. یعنی سادہ ترین الفاظ میں بتا رہا ہوں, یعنی یہ ہے فیبریلیشن کہ آپ کا دل کبھی تیز ہو گیا, کبھی سلو ہو گیا, اس کی بیٹ ایریتھمیاز بھی کہتے ہیں اس کو, کارڈک ایریتھمیا. اب اس کے لیے اگر وہ ایٹریل فیبریلیشن ہو رہی ہے تو ایبلیشن کرنے کے لیے اوپن ہارٹ بھی کرتے ہیں, لیکن زیادہ تر آج کی دنیا میں وہ نان انویزیو ہوتی ہے. یعنی وہ کیتھیٹر ڈالتے ہیں, یا تو یہاں سے ڈال دیتے ہیں کیتھیٹر, یا وہ ٹانگ کی شریان سے ڈال کے کیتھیٹر سے وہ, یا تھوریکوسکوپ سے بھی ڈال کر, یعنی اب میں کیا مطلب ایسی وہ ایک سوراخ کرتے ہیں چھوٹا سا, اور جیسے لیپروسکوپی کرتے ہیں نا اس کے لیے گال بلیڈر کے لیے, اسی طرح تھوریکوسکوپی, تو وہ بغیر اوپن ہارٹ کیے بھی کر لیتے ہیں. اور اس میں پھر ٹائم لگتا ہے گھنٹہ 2 گھنٹے زیادہ, اور اس میں اگر اس کے دوران کوئی کمپلیکیشن ہو جائے تو پھر اوپن ہارٹ کرنی پڑ جاتی ہے. یعنی اوپن ہارٹ ہمیشہ تیار رہتی ہے, وہ ایک آپشن ریڈی, وہ آپشن ہمیشہ ریڈی. جیسے پہلے ہوا تھا, پہلے ان کی کمپلیکیشن ہوئی نا تو اوپن ہارٹ کرنا پڑ گیا تھا. تو اوپن ہارٹ نہیں ہو رہا ایکچولی. اگر ایٹریل فیبریلیشن کے لیے ٹریٹمنٹ ہو رہی ہے تو پھر وہ ایک اور علاج ہے, وہ بہت کمپلیکس نہیں ہے, اللہ تعالیٰ خیریت سے رکھے, یعنی بہت زیادہ کوئی کمپلیکیٹڈ نہیں ہے. لیکن اوپن ہارٹ پھر اس میں اگر کمپلیکیشن ہو گئی تو اوپن ہارٹ خدا نہ خاصہ پرابلم یہ ہے کہ بات نہیں بتا رہے, مطلب بات بتائے. مثال کے طور پہ اب حسین نواز صاحب, میاں نواز شریف صاحب کے لندن جانے سے پہلے امریکہ گئے, اور امریکہ میں نے ایک نام لیا تھا, شیخ سعید صاحب ہوتے ہیں وہاں پہ. میں کئی دن پہلے میں نے نام لیا تھا, میں بار بار اپنے پروگراموں کے کلپس بھی نہیں چلانا چاہتا. وہ بات کر چکے ہوتے ہیں سارے. شیخ سعید صاحب ایک ہیں جو میاں صاحب کی برطانیہ میں تھوڑی سی پراپرٹیز ہیں. میاں صاحب کا اصل جو ہے نا, اصل پراپرٹی, اصل جو ہے پیسہ, دیکھیے اب یہ سیاست, زندگی, انسان, یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ بس کیا انسان مطلب کہتے ہیں نا والعصر ان الانسان لفی خسر, انسان خسارے میں, زمانے کی قسم کھا کے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں. بات یہ ہے کہ جو پیسہ ہے, جو اصل جائیدادیں ہیں وہ ساری امریکہ میں پیسہ, اور اس کو لک آفٹر کرتے ہیں شیخ سعید صاحب. اب حسین نواز صاحب ان حالات میں خاموشی سے چلے گئے, میں جارج ٹاؤن ہوٹل میں ٹھہرے, شیخ سعید صاحب سے ملاقاتیں ہوئی, 5-6 دن 7 دن ٹھہرے, اور وہاں پہ معاملات طے کیے کہ جی آپ یہ جو آف شورز ہیں, یہ ہیں, وہ ہیں, ساری کیا کر رہے ہیں, کیا نہیں کرنا. تو ایک طرف یہ معاملہ چل رہا ہے, ایک طرف وہ معاملہ چل رہا ہے. اب میاں صاحب کو اللہ تعالیٰ خیریت سے رکھے, اور پوری قوم کی دعائیں. میں اپنے دل سے میاں نواز شریف صاحب کے ساتھ ایک ذاتی تعلق بھی رہا ہے, اور ذاتی تعلق سے ہٹ کے میاں نواز شریف صاحب کو اللہ خیریت سے رکھے. اس موقع پہ یہ چاہیے تھا کہ میاں نواز شریف صاحب لوگوں کو بتاتے, مطلب یہ کوئی سعودی عرب کا ایگریمنٹ تھوڑی ہے کہ آپ چھپا کے رکھیں. او بھائی, ہیلتھ ہے, میں بھی بیمار ہو سکتا ہوں, کوئی بیمار ہو سکتا ہے, آپ لوگوں کو بتائیں کوئی بلاک ہو گیا ہے, ویسل, ہارٹ ویسل بلاک ہے, یا فیبریلیشن ہے, اوپن ہارٹ ہی ہو رہی ہے, یا کچھ اور ہونے جا رہا ہے, خدا نہ خاصہ کمپلیکیشن کی صورت میں اوپن ہارٹ ہوگا. اوپن ہارٹ اگر آج ہو رہا ہے, کل ہونا ہے, تو آج آپ قومی اقتصادی رابطہ کمیٹی پتہ نہیں کیا اس میں اجلاس کر رہے ہیں, اس میں بھی پھڈا ہو گیا, چودھری نثار نہیں ہے اس میں چودھری نثار آئے نہیں. وہ کون سے چودھری نثار جن سے آرمی چیف ملے ہیں پرسوں, وہ کیوں نہیں آئے؟ اچھا, آرمی چیف 2 لوگوں سے ملے, ایک چودھری نثار سے ملے, شہباز شریف صاحب سیدھا جہاز پکڑے وہاں چلے گئے, چودھری نثار آئے نہیں. چودھری نثار مانیں گے اسحاق ڈار صاحب کو. دیکھیں نا, بات یہ ہے کہ ایک سیاسی خانہ جنگی ہے, سیاسی خانہ جنگی کیا, ایک سیاسی لڑائی ہو رہی ہے, ایک اندرونی خانہ جنگی ہو رہی ہے. 7 لوگ ہیں, 7 جو اپنے آپ کو دیکھ رہے ہیں کہ یعنی یہ جو سیاست اور طاقت کی پاور ہے نا. آپ ذرا مغل دور کو پڑھ لیں کہ اورنگزیب عالمگیر صاحب جو ہیں, جو ہمارے بڑے زبردست, بہت ہی زبردست قسم کے فرمانروا تھے, وہ بھائیوں کو مارتے تھے. ان کے 2 کام تھے, بھائیوں کو مارنا اور فالتو وقت میں ٹوپیاں سینا. ٹوپیاں سیتے تھے, نیک آدمی تھے نا. اصل کام تھا بھائیوں کو مارتے تھے, وہ دار شکو کو مار دو, اس کو مار دو, اس کو ساروں کو مار مور کے وہ فالتو ٹائم بچ جاتا تھا, پھر ٹوپیاں سیتے تھے. وہ ہماری تاریخ کا بڑے نیک آدمی تھے, اور واقعی بڑے نیک آدمی تھے, مگر وہ پارٹ ٹائم کام تھا ان کا ٹوپیاں سینا. اصل کام تھا بھائیوں کو مارنا پاور کے لیے. باپ کو انہوں نے, شاہجہاں کو انہوں نے اندھا وندھا کر کے وہ بل کو ڈال دیا کوٹری کے اندر, وہ ایسی جگہ ڈال دیا جہاں اپنے باپ کو, شاہجہاں کوٹری میں بیٹھ کے دیکھتے تھے کہ وہ تاج محل سامنے. یہ بیٹے نے کیا اپنے باپ کے ساتھ, بھائیوں کو مار دیا, باپ کو ڈال دیا کوٹری میں, باپ دیکھتا رہتا تھا بیٹھ کے, یہ تاج محل ہے. طاقت بڑی ظالم چیز ہے.
طاقت پیسہ قوت یہ اس میں کوئی کسی کا 7 لوگ تیار بیٹھے ہیں کہ میاں صاحب کی جگہ ہم, اور وہ اتنی زیادہ تعریفیں میاں صاحب کے صدقے واری قربان, وہ 50 بکرے میں نے دے دیا 80 بکرے میں نے دے دیا, وہ کہ میاں صاحب نمبر میں میاں صاحب کہیں گے یار یہ دیکھو یار یہ ہے, یہ دیکھو نا, یہ دیکھو نا, یہ زیادہ لائل ہے, ہاں یہ نہیں سلیم اس کو اورنگزیب اس کو پیچھے کرو یار, یہ دارا شکو یہ بنے گا. مطلب ہے کہ وہ اپنا چکر چل رہا ہے اندر. اچھا کیونکہ وہ ان ہاؤس بھی تو بات چل رہی ہے نا کہ میاں صاحب اگر وہاں میاں صاحب کچھ بتانے میں تیاری نہیں ہے, یعنی نہ وہاں سے بلٹن جاری ہو رہا ہے نہ ہیلتھ بلٹن جا رہا ہے. آپ کو پتہ ہے سیلیبریٹیز, یعنی باہر کے ملکوں میں جو سیلیبریٹیز ہوتی ہیں, ہیڈ آف اسٹیٹ کو چھوڑ دیں, سیلیبریٹیز کے بارے میں بتایا جاتا ہے گھنٹے کے بعد 2 گھنٹے, کون سا ڈاکٹر ہے, اور ڈاکٹر ٹام ہے, ڈاکٹر جیری ہے, ڈاکٹر کوئی بھٹاچاریہ ہے, کوئی ڈاکٹر قیوم ہے, کون سا علاج کو, ایک ڈاکٹروں کا پینل بیٹھا, اس نے اعلان کر دیا منگل کے دن, اور بتایا کب, جمعے کی شام کو بتا رہے کہ منگل کو آپریشن ہوگا, ہاں, اور اسے 1 گھنٹہ پہلے تک اٹکیلیاں ہو رہی ہیں. آج بھی میں وزراء کو دیکھ رہا ہوں, کسی وزیر کی شکل سے کوئی دکھ نظر آ رہا ہے آپ کو جو ٹی وی پہ آئے, وہ گالیاں عمران خان کو ایسی کی تیسی چھوڑیں گے نہیں, کچا چبا جائیں گے, عمران خان جو بھون کے کھا جائیں گے, اپوزیشن اور فلان. یہ آپ کو لگ رہا ہے کہ ان کا لیڈر بیمار ہے, ایک دوسرے پہ تنقید کرتے جا رہے ہیں, آپ کو لگ رہا ہے کہ یہ دل سے دیکھیں, ہم عام لوگ دکھی ہیں, عام لوگ جن کا کوئی تعلق نہیں مسلم لیگ نون سے, کہتے ہیں اللہ تعالیٰ خیریت سے, میاں نواز شریف صاحب کو خیریت ہے, ان کے وزراء کو دیکھیں آپ, وہ جلد سے یوں چھوڑیں گے نہیں تمہیں, پاناما لیگ سے, ان کا کوئی وقت ہوتا ہے. یہ اپوزیشن کو کہہ رہے ہیں, یہ اپوزیشن سے اور پبلک سے ہمدردیاں انہوں نے لینی ہے نا. ایسا ایک وزیر اعظم بیمار ہے تو آپ سمپتی لیں, آپ گالیاں دے رہے ہیں, اس وقت بھی گالیاں دے رہے ہیں. اس وقت بھی پرائرٹی کیا ہے, وہ بجٹ ہم نے بڑی توپ چلا دی, اس وقت بھی سیاست جو بجٹ میں بیڑا غرق کرنے جا رہے ہیں قوم کا, یعنی لوگوں کو, اور پاناما لیگ سے اگر وہ بھولیں گے, یہ جتنا زیادہ میں آپ سے کہتا ہوں نا, سچ آپ بولے, ایک جھوٹ کو چھپانے کے لیے آپ 500 جھوٹ بولیں گے. ابھی پہلا سوال کھڑا ہوگا, 1 منٹ, پہلی بات تو یہ کہ 1 مہینہ پہلے کیوں نہیں بتایا ڈاکٹروں نے کہ آپ کی سرجری ہونی ہے. 1 مہینہ پہلے آپ کو کیا, آپ کو یاد ہے وہ جو ویڈیو لیک ہوئی تھی آرمی چیف کے ساتھ بات کرتے ہوئے, اس میں کیا کہہ رہے ہیں وزیر اعظم کہ وہ مجھے چیک اپ کے لیے انہوں نے بلایا, میں جاؤں گا. یہ ویڈیو اس کا وہ جو کلپ ریلیز ہو گیا تھا, تو آپ کو چیک اپ کے لیے جانا تھا. آپ کو مہینہ پہلے کون سے بونگے ڈاکٹرز ہیں جو آپ سے کہہ رہے ہیں کہ آپ مہینے بعد ایسے گھومتے گھومتے آ جاؤ, ایسے آ جاؤ, اور آپ پھر کہہ رہے ہیں کہ اوپن ہارٹ کو. او بھائی, انہوں نے بتایا ہوگا آپ کو, اور اس دوران آپ کو بتایا ہوگا کہ پرہیز کریں. آپ نے آگے جلسی شروع کر دی اور اپنے اوپر اسٹریس لیا آپ نے, پھر آپ گئے, خواجہ آصف کہہ رہے ہیں کل آ جائیں گے, جمعے کو آ جائیں گے, پیر کے دن قومی سلامتی کونسل کا اجلاس ہوگا. قومی سلامتی کو منگل کو اوپن ہارٹ ہو رہی ہے, وہ جمعے کی رات کو اعلان ہو رہا ہے. مطلب یہ دیکھیں, یہ مطلب اللہ معاف کرے, یہ اوپن ہارٹ سرجری کا اعلان بھی ایسے ہوا ہے جیسے اختر منصور کو نہیں ڈرون پڑا تھا, اچانک بریک, مطلب اچانک لوگ ہل گئے ہیں. اور وہ مطلب مصدق ملک صاحب فرما رہے ہیں 1 ہفتہ قیام کریں گے, ٹکٹ چل رہا ہے ہمارے وہاں. مصدق ملک صاحب, اور وہ یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ دنیا کے جو بہترین سرجن ہیں وہ ان کا علاج کر رہے ہیں. کون سے سرجن؟ مجھے پتا, مجھے تو پتا ہی نہیں کون ہیڈ آف اسٹیٹ پاکستان کا. مجھے باہر کے لوگ پوچھ رہے ہیں کہ یار آپ کے پرائم منسٹر کو کون سے سرجنز کر رہے ہیں. میں کیا بتاؤں ان کو, میں کیا ڈاکٹر عاصم حسین کر رہے ہیں کراچی سے بیٹھ کے, مطلب میں کسی کے نام بھی نہیں پتا نا, نہ کوئی بلٹ. آج تو وزیر اعظم, یعنی کیا بات کر, دیکھیں نا, یعنی آپ کا اوپن ہارٹ سرجری ہونے جا رہی ہے, ساری باتیں اپنی جگہ, لوگوں کی دعائیں آپ کے ساتھ ہیں, اللہ تعالیٰ خیریت سے لائے. آپ لوگوں کو بتائیں تو صحیح, اوپن ہارٹ سرجری ہوگی صبح 8 بجے مصدق ملک, اور کس چیز کے لیے ہو رہی ہے بھائی, کیا اندر سے کیا آپ, یعنی کیا یہ لوگ کر کیا رہے ہیں آپ دیکھیں. اور اچھل کود بیانات, غصہ, پریس کانفرنس, اس کا منہ توڑ دوں گا, اس کا سر پھاڑ دوں گا, عمران خان کو نہیں چھوڑوں گا, یہ میاں نواز شریف کو ہٹانے کی, یہ اس وقت پہ ایسے ہوتا ہے. مطلب آپ کو نظر آتا ہے نا کہ کیبنٹ میں کہیں بیٹھے ہوئے لوگ افسردہ بیٹھے ہوئے ہیں, کہ دعا نہیں, آپ ان کا وہ دیکھیں نا, آپ چینلز پہ دیکھیں نا, یہ جو موبائلوں میں آ رہے ہیں, اوہو, میں نے کہا نا 7 لوگ امیدواران ہیں کہ میاں صاحب ذرا تھوڑا سا آرام فرمائیں. آپ بریک لیں تو میں اس کے بعد آپ کو زرداری صاحب کو بتاتا ہوں کہ زرداری صاحب کے ساتھ کیا ہوا, میاں صاحب کے ساتھ جو ہوا سو ہوا, زرداری صاحب کے ساتھ کیا ہوا, فضل الرحمان صاحب کے ساتھ کیا ہوا. جی, بریک سے واپس آ کے بات کریں گے کہ کون سے آئینی بحران ہیں جو کھڑے ہو سکتے ہیں, اور جو پارٹی کے اندر اختلافات ہیں نون لیگ کی, اس کے بارے میں بھی بات کریں گے.
वेलकम बैक नाजरीन, बात कर रहे हैं कल वजीर आजम साहब की होने वाली ओपन हार्ट सर्जरी के बारे में। डॉक्टर साहब ये बताइएगा कि मुसद्दिक मलिक साहब कह रहे हैं कि जिस सिक्योरिटी रीजंस की वजह से हम ना हॉस्पिटल का नाम बता रहे हैं ना हम डॉक्टर्स का नाम बता रहे हैं। देखिए, पहली बात तो ये कि अगर मैं बहुत संजीदा आज गुफ्तगू कर रहा हूँ, अगर मेरी कहीं मुस्कुराहट चेहरे पे आ जाए तो इसको लोग समझें कि वो कहते हैं मुश्किलें इतनी पड़ी कि आसान हो गई। मैं बहुत संजीदगी से नवाज शरीफ साहब के लिए दुआ गो हूँ। मैं सिर्फ ये कह रहा हूँ कि सही बात अगर लोगों के सामने आ जाए। मुसद्दिक मलिक साहब क्या फरमा रहे हैं कि जिस सिक्योरिटी रीजंस की वजह से हम हॉस्पिटल और डॉक्टर्स का नाम नहीं बता रहे। ये मुसद्दिक मलिक जो है, अब मैं क्या कहूँ, पर ये अजीब है किरदार ये। अब मतलब मुसद्दिक मलिक साहब फरमा रहे हैं कि वो 8 बजे सुबह जाएंगे, 8 बजे सर्जरी होती है हॉस्पिटल में, 8 बजे 10 बजे भी करना हो 8 बजे जाते हैं। मतलब मुसद्दिक मलिक उसके बाद एक ये होगा, उसके बाद आईसीयू में शिफ्ट करवा दिया जाएगा 4:18 पे। मतलब मुसद्दिक उसका एक हफ्ता वहां रहेंगे। मुसद्दिक मलिक साहब रहम, हर आदमी जो है ना इस वक्त वो इस खेल में कूदा हुआ है कि मेरे नंबर बन जाए, मेरा टिकट चल जाए, मेरी खबर आ जाए, मैं कोई अपने नाम। इन्हें कद्दू कख कुछ नहीं पता, इन्हें कुछ नहीं पता कि क्या हो रहा है। मियां साहब अपने खानदान को नहीं बता रहे, कैबिनेट को इनको बताए, मुसद्दिक मलिक को बताएंगे। वो कौन मुसद्दिक मलिक बताएंगे ना, क्या पिद्दी के शोर, वो अपनी फैमिली को नहीं बता रहे, और शहबाज शरीफ को नहीं बता रहे, ये पता नहीं कितना बता रहे होंगे। ये अजीब, वो ये बता रहा है, वो बता रहा है। अच्छा, वो मतलब कौम की एक और भी मैं सुन रहा था अभी, कौम की दर्द के क्या और भी कोई बयान था बड़ा अजीब सा, एक बयान मुसद्दिक मलिक साहब था कि उनकी इतना दर्द है, आखिरी मिनट तक वो काम करते रहे हैं कामों में कुछ वो खैर इसका ये एक अलग बात है। मुझे अचानक याद आ गया, इसका कोई मियां साहब के साथ ताल्लुक नहीं है। एक फिल्म आई थी बड़ी सी, शोले जी, उसमें एक मेरा ख्याल है सीन याद हो शायद लोगों को कि वो धर्मिंदर जो है वीरू, वो ऊपर बांध पे चढ़ जाता है, ये छत पे चढ़ जाता है कहीं, मेरी बसंती से शादी कराओ, ऊपर चढ़ जाता है वो, तो पानी की टंकी वेंकी पे चढ़ जाता है वो कहता है मैं छलांग मार दूंगा और मौसी मेरी शादी कराओ, मौसी मेरी शादी कराओ, और पूरा गांव जमा हो जाता है कि आजा तू आजा नीचे आजा, नहीं मैं मर जाऊंगा। और उसका दो जो होता है विजय, उसके अमिताभ बच्चन, वो कहता है ये ड्रामा कर रहा है, मर जाऊंगा तब जब वो तय हो जाता है नीचे उतरने की कोशिश करता, फंस जाता है, याद है वो, तो बचाओ। मैं हमारे यहाँ अक्सर शख्सियात ऐसा ही करते हैं, ऊपर चढ़ जाते हैं, ऊंचा करने का रास्ता वो फंस जाता क्या। अच्छा, अब तो अल्लाह ताला खैरियत से बहरहाल जो भी ऑपरेशन होना है, जो कि पता ही नहीं किसी को, और क्या करें सिक्योरिटी की वजह से नहीं बता रहे, सिक्योरिटी रीजंस की वजह से, तो वो बर्गर शॉप में नहीं सिक्योरिटी रोलेक्स, बहरहाल मैं देखिए सुबह उनका इलाज होना है, अल्लाह ताला खैरियत से जल्दी करे। सियासत जो है वो चलती रहेगी, मुल्की मामलात भी चलते रहेंगे, असल बात इंसान की सेहत है। मियां नवाज शरीफ साहब रिलैक्स हों, ज़हनी तौर पे अपना सारा खत्म करें, इस वक्त रिलैक्स होके खैरियत के साथ सुबह जाएं। अच्छा, मुसद्दिक मलिक साहब ये भी कह रहे हैं कि कुछ लोग ना वज़ीर आज़म साहब की जिंदगी में ऐवी मुदाखलत कर रहे हैं, गैर जरूरी मुदाखलत कर रहे हैं, जाती जिंदगी में मेंशन नहीं किया नाम उन्होंने, मुसद्दिक मलिक साहब ने। मुसद्दिक मलिक साहब खुद कर रहे हैं, वो क्यों बता रहे हैं मियां नवाज शरीफ साहब के बारे में, हर 2 मिनट बाद टिकर आ जाता है उनका, ये होगा 8 बजे जाएंगे, वो जाती जिंदगी में खुद मुदाखलत कर रहे हैं। अजीब, मैं छोड़ देना इस वक्त क्या, असल बात ये अल्लाह ताला खैरियत से मियां नवाज शरीफ साहब को का ऑपरेशन हो, जो भी उनका मसला है, उनको पिछले 1 महीने टेंशन नहीं लेनी चाहिए थी, उनको जल्सों से खिताब नहीं करना चाहिए, तो डॉक्टर्स ने जो मशवरे दिए थे उस पर अमल करना चाहिए था, और एक आदमी अपॉइंट करें जो कि हेल्थ बुलेटिन जारी करे, संजीदा आदमी हो, नॉट जो आ रहे हैं नॉन सीरियस, और स्ट्रेट अवे ये प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान का इस वक्त ये वहां पे मुआयना हुआ, ये डॉक्टर ने सजेस्ट किया, एक 3 लाइनों का बिल्कुल प्रोफेशनल किस्म की बात है, लोग दुआएं कर रहे हैं, करोड़ों हाथ खड़े हो गए हैं। अच्छा, वजीर चिख रहे हैं आके, गालियां दे रहे हैं टीवी पे, तो आवाम दुआएं मांग रही है, और वजीर गालियां दे रहे हैं टीवी पे आके, यानी ओ भाई ये क्या है, क्या तमाशा है ये। आजाद कश्मीर इलेक्शन हो रहा है, वहां गालियां दे रहे हैं, उधर गालियां दे रहे हैं, उधर गालियां दे रहे हैं, टीवी में गालियां। आप सब चाहते हो नवाज शरीफ -1 हो जाए, फलां हो जाए, नवाज शरीफ को पनामा लीग से पीछे लगे हुए। ओ यार, आप खुद दुआएं करो, तो लोग आवाम दुआएं कर रहे हैं, और ये पता नहीं क्या करने बैठे हुए। अच्छा डॉक्टर साहब, मियां साहब को चाहिए, मियां साहब को कि मतलब मियां साहब रिलैक्स हों और सर्जरी करें, अपने करवाएं, और अल्लाह ताला खैरियत से उनको वापस लाए। बिल्कुल। अच्छा, स्पेसिफिकली मुल्क की जो हमारी मौजूदा सूरत हाल है, वज़ीर आज़म साहब की अदालत में आप उसको कैसे देख रहे हैं, कहाँ जा रही है मौजूदा सूरत हाल हमारी? पूरा मुल्क ही अलील पड़ा हुआ है, पूरा मुल्क ही बीमार पड़ा हुआ है। देखिए ना, अब 4 तारीख को देखिए, इतना बहुत ज्यादा रेलिवेंट, मैं भी अब पता नहीं मुझे एक बात, क्योंकि एक अलग मामला, देखिए दुनिया आपके इर्द गिर्द क्या हो रहा है, ईरान के साथ मामला, अफगानिस्तान, अमेरिका, आपको ताल्लुकात, आपको जंगें तो नहीं करनी ना, आपको डिप्लोमेसी करनी है, आगे कैसे जाना है। 4 तारीख को, 4 जून को
नरेंद्र मोदी साहब जा रहे हैं अफगानिस्तान। जी जी। अफगानिस्तान जाके वो हेरात में एक डैम का इफ्तिताह करेंगे। उसके बाद आप जरा डिप्लोमेसी देखें, उसके बाद वो वहां से कतर जाएंगे मोदी साहब। कतर जाने के बाद वो मुलाकात करेंगे वहां अमीर कतर से। अच्छा। अमीर कतर से मुलाकात के बाद वो जाएंगे गालिबन स्विट्जरलैंड। ओके। और स्विट्जरलैंड जाने के बाद वो वहां पर जो काला धन वापस लाने की बात की, लूटा हुआ पैसा जो पाकिस्तान की कौम भी चीख रही है, मोदी साहब ने कहा कि मैंने वादा किया था अपने अवाम से कि मैं लूटी हुई दौलत वापस लाऊंगा, तो स्विट्जरलैंड जा रहे हैं खास। एक दिन वो स्विट्जरलैंड रहेंगे और वहां पर वो काला पैसा, काला धन वापस लाने का कोई मुआहदा साइन करेंगे स्विट्जरलैंड की हुकूमत से। हमारी तो साख डाके 200 अरब लाऊंगा, 200 अरब लाऊंगा, पता 100 अरब अपने निकलाए। वो वापस लाने जा रहे हैं मोदी साहब। वो कह रहे हैं मैंने वादा किया था अपने लोगों से, लूटा वो पैसा वापस। फिर उसके बाद जाएंगे वो अमेरिका। अमेरिका में 7 और 8 तारीख को उनकी बायलेटरल मीटिंग्स और फिर कांग्रेस के ज्वाइंट सेशन से उनका खिताब अमेरिका में। फिर उसके बाद मैक्सिको, फिर मैक्सिको। इतनी एक्टिव डिप्लोमेसी। ईरान, अफगानिस्तान, आसा हमारे लोग सर पैरी नहीं, समझ में ही नहीं आ रहा। मतलब वो अल्लाह ताला सेहत दे उनको, जब सेहतमंद होते हैं तो भी कुछ नहीं करते, जब बीमार होते हैं तो कहते हैं कि मैं तो मुल्क के लिए करना चाहता हूं, मैं बीमार हो गया। और भाई मैं मियां साहब की बात नहीं कर रहा, ये आप देखें तो सही पिछले कई महीनों से हो क्या रहा है। ये हमारे ख्वाजा आसिफ साहब जो है वजीर दिफा हासाती तौर पे बन गए थे। आपको पता नहीं सुप्रीम कोर्ट ने बुलाया था, उन्होंने कहा था वो जो गुमशुदा अफराद का केस चल रहा था, उन्होंने कहा था बुलाएं कौन है वजीर दिफा, पता चला वजीर दिफा भी वजीर आजम थे। वो तो वजीर आजम जल्द से अपॉइंट कर दिया, ख्वाजा आसिफ चले गए। बात ये है कि वजीर आज बिलावल साहब ने भी स्पीच की है गालिबन जी, उन्होंने भी काफी तनकीद की है नून लीग को। उन्होंने कहा वजीर काफी मुतहरिक भी नजर आए आज। हाँ नहीं, वो देखे ना बिलावल तो स्पीच, बिलावल की बड़ी अच्छी स्पीच थी कश्मीर के अंदर, और बिलावल ने बड़ी कैलकुलेटेड स्पीच करे वो, और वो अच्छी स्पीच करे। बिलावल जो है ना, मैंने पहले भी कहा था कि एक मुश्किल उनको सूरत हाल मिली है, पीपल्स पार्टी मुश्किल मिली है उनको। ये पीपल्स पार्टी अगर आज से 5 साल पहले या 6 साल पहले बिलावल को मिलती तो बहुत अच्छी। एक्सेस बैगेज बहुत है, यानी बिलावल खुद अपने तौर पे पूरी कोशिश करें। बिलावल, कमर जमा कायरा, एतजाज एहसन, रजा रब्बानी, आज मैं नदीम अफजल चंद साहब को भी नहीं देख रहा था, ये सारे वो लोग प्रॉपर जाले, सिंध से भी बहुत सारे लोग हैं, मौलाना चांडी हुए हैं, अच्छे पुराने लोग हैं सारे। अब मसला क्या है कि वो बिलावल कह रहे हैं कि एहतसाब करो, और दाएं बाएं स्टेज पे कुछ शख्सियात ऐसी मौजूद हैं जिनको अंदर होना चाहिए था इस वक्त तक। मतलब वो लोग कह रहे हैं एहतसाब करो, पीछे देखते हैं। बिलावल सही कह रहे हैं, बिलावल सही कह रहे हैं, एहतसाब ऐसा भी सही, मगर प्रॉब्लम यह है कि उसमें कुछ ऐसे लोग हैं जो अगर एहतसाब शुरू हो गया तो वो चाहे बिस्मिल्लाह नवाज शरीफ साहब से हो, उनका नंबर 2 आ जाए या उनका पहले आ जाए, उधर आ जाए, तो वो बात उनकी। और आज भी जो बिलावल ने स्पीच की, अगर आप नोट करें, मैं जरदारी साहब पर भी आऊंगा, अभी आपने जो पहले सवाल किया, बिलावल की जो स्पीच थी, एक तो कारकुनों को मोटिवेट कर रहे हैं, दूसरा उनको देखें ये अच्छी तरह से पता है कि एक जगह है, ये जो मुकमोगा की सियासत हुई है ना पीपल्स पार्टी की, पीपल्स पार्टी और जो जिसको मिसाक जमहूरियत कह लें, जो भी कह लें, जो पीपल्स पार्टी की और नून की आपस में जो मुकमुका सियासत हुई है, उसके नतीजे में जो असल अपोजिशन है वो इमरान खान उभर के सामने आ गए। इमरान खान का मैं अभी थोड़ी देर में बताऊंगा, आज इमरान से काफी तवील नशिश रही मेरी, तो मैंने जितना इमरान को रीड किया आज वो मैं आपको बाद में बताता हूं। तो बिलावल जो है, बिलावल ने आज अगर जो स्पीच कर रहे हैं बिलावल, आप नोट करें कि बिलावल एक तो पीपल्स पार्टी की तो बात कर रहे हैं, लेकिन पीपल्स पार्टी से ज्यादा वो इस्टेब्लिशमेंट को भी, जैसे उन्होंने कहा मोदी के यार, मतलब उन्होंने धक्का और दो, मोदी के यार को एक धक्का और दो, मतलब वो मोदी, मतलब वो बेसिकली करप्शन वगैरह बहुत सारी करके, लेकिन वो फिर इस्टेब्लिशमेंट ओरिएंटेड स्पीच बन जाती है ज्यादा, कि ये मोदी का यार है, मतलब ये जो नवाज शरीफ है, मतलब मोदी का यार, और ये सारा वो। तो वो ये जो प्रॉब्लम है, ये प्रॉब्लम जरदारी साहब के साथ भी है कि जरदारी साहब वहां पर गए, हमारे मौलाना फजलुर रहमान साहब, अब 1000 दफा मौलाना फजलुर रहमान साहब तरदीद कर दें कि मेरी मुलाकात नहीं हुई, 2000 दफा कर दें जरदारी साहब, मौलाना फजलुर रहमान के जरदारी साहब की मुलाकात हुई है, जरदारी साहब की, नवाज शरीफ साहब की नहीं हुई। देखिए ना, मौलाना फजलुर रहमान क्या वहां पे उसमें वो जो क्या है, वो लंदन आई में बैठने के लिए गए थे, तो बैठ ही नहीं सकते वो। तो जरदारी साहब तो साफ तरदीद कर रहे हैं, नहीं मिले हैं ना, दोनों मिले हैं, यानी ये ऐसे गए थे वो। और जरदारी साहब, अच्छा जरदारी साहब ने भी उसके बाद कहा कि नहीं मैं मैसेज दूं, क्योंकि जरदारी साहब ने मैसेज भेजा एस्टेब्लिशमेंट को, जैसे खबर आउट लगी कि वो ओपन हार्ट सर्जरी हो रही है, जरदारी साहब ने जहाज पकड़ा, जरदारी साहब दुबई आ गए। ऐसा ना अखलाकी दबाव हो जाए कि नवाज शरीफ साहब को जाके मुझे फूलों का गुलदस्ता देना पड़ जाए। अब ब्रेक ले मैं आपको कहानी बताता हूँ, ये बड़ा ड्रामा हुआ है लंदन के अंदर। जी, इस हवाले से बात करते हैं एक छोटी सी ब्रेक के बाद।
ویلکم بیک ناظرین. ڈاکٹر صاحب یہ بتائے گا کہ بلاول بھٹو زرداری اور آصف علی زرداری یہ دونوں ایک ہی پیج پہ ہیں؟ میں آپ کو بتاتا ہوں پہلے تو ایک پیج پہ ہی ہیں یا نہیں ہے. پہلے تو یہ وکاس سوارب صاحب ہیں جی ہمارے محترم منسٹری آف ایکسٹرنل افیئرز انڈیا کے آفیشیل اسپوکس پرسن. اب ان کا ٹویٹ ذرا چلائیں گے اسکرین پہ. عجیب و غریب قسم کا ان کا بیان ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ نریندر مودی پرائم منسٹر نریندر مودی آپریشن مودی صاحب کا نہیں ہو رہا, آپریشن ہو رہا ہے نواز شریف صاحب کا. نواز شریف صاحب کا. پرائم منسٹر نریندر مودی ریسیوز فون کال فرام پی ایم نواز شریف. یعنی الٹا ہے. نواز شریف صاحب کا فون موصول ہوا ہے ہمارے وزیر اعظم نریندر مودی کو جسٹ بفور پاکستان پرائم منسٹر از ویئرڈ ان فار سرجری. یعنی سرجری پہ جانے سے پہلے ہمیں فون کر لیتے میاں صاحب. میاں صاحب مودی صاحب کو فون کر رہے ہیں اور مودی صاحب آگے سے ویشیس ہمت اسپیڈی ریکوری. یہ کیا بات ہوئی؟ کچھ الٹا چل رہا ہے. پتہ خدا جانے کیا. یعنی نریندر مودی, میں اب اس پہ کوئی کمنٹس نہیں دینا چاہتا. دفتر خارجہ کہہ رہی ہے نیک تمناؤں کا اظہار کیا اور خوش شکریہ ادا کیا. وہ انڈیا کہہ رہا ہے کہ ان کا فون آیا تھا مودی صاحب کو کہ میں آپریشن پہ جا رہا ہوں بھائی. انہوں نے کہا اچھا جی بھائی تو خیریت سے آ جا واپس. یہ عجیب تماشا ہو گیا. بہرحال ہماری کم سے کم دعائیں ان کے ساتھ ہیں. اب تو مودی صاحب کی بھی ہو, سب کی دعائیں میاں نواز شریف صاحب خیریت سے آ جائیں. مگر یہ کیا ہو رہا ہے, یہ ہو کیا رہا ہے, میں سمجھنے سے قاصر ہوں. نہ میں اس وقت تبصرہ کرنا چاہتا ہوں. کوئی کل کریں گے انشاءاللہ خیریت سے میاں صاحب ریکوری وغیرہ کر لیں تو پھر ہم بات آگے کرتے ہیں. اچھا زرداری صاحب کو میں آپ کو بتاؤں گا. زرداری دیکھیں پرابلم یہ ہے, مسئلہ اٹک گیا اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. اسٹیبلشمنٹ یہاں سے لے کے چلی ہوئی ہے معاشی دہشت گردی, کرپشن, ڈاکٹر عاصم حسین, عزیر بلوچ, جی آئی ٹی فلانا. تو زرداری صاحب نے ایک اچھا اپنی طرف سے پیغام بھیجا اسٹیبلشمنٹ کو کہ دیکھیں یہ معاشی دہشت گردی آپ کا بھی مسئلہ ہے, میرا بھی مسئلہ ہے معاشی دہشت گردی. زرداری صاحب نے میسج بھیجا. اسی لیے میں میاں نواز شریف سے دیکھیں میں نہیں ملا لندن میں. مولانا صاحب گئے اور رحمان ملک صاحب نے بڑی کوشش کی بیچ میں. دیکھیں رحمان ملک صاحب کا چینل بھی تو تھا نا, مشتاق ڈار صاحب, رحمان ملک صاحب, وہ چینل بھی تھا. پھر رحمان ملک صاحب تھوڑا سا پیچھے ہو گئے, پھر مولانا صاحب خود پہنچ گئے. مولانا صاحب خاموشی واپس آیا, مجھے سعودی عرب چلے گئے. جو آخری اطلاعات ہیں کہ وہ عمرے پہ مولانا صاحب غائب ہو گئے. انہوں نے کہا یہ میں کام پھنس گیا ہوں, یہ تو گڑبڑ ہو گئی کوئی, یہ پتہ نہیں دے رہی ہے مولانا صاحب. بہرحال وہ ملاقات ہو نہیں سکی. اور زرداری صاحب نے اس وقت جب اوپن ہارٹ کا, زرداری صاحب کو پتا چلے اوپن ہارٹ, اب تو اخلاقی طور پہ پریشر آئے گا کہ میں ملیں گے زرداری صاحب, وہ اچانک جہاز پکڑے لندن آ گئے, لندن سے وہ دبئی آ گئے. یہ سب ان پہ طویل سفر کرنے پہ سب کی پابندی ہے, لیکن یہ کر سکتے ہیں کچھ مخصوص حالات میں. زرداری صاحب آ گئے دبئی. اب دبئی آ گئے تو یہاں سے وزیر وغیرہ جائیں گے ساری سندھ سے, لیکن زرداری صاحب وہ سندھ کے وزیروں کا کوئی تعلق ہی نہیں ہے. زرداری صاحب کا معاملہ ہے اسٹیبلشمنٹ کے ساتھ. زرداری صاحب کا مسئلہ ہے جو آپ کی عسکری قیادت ہے اس کے ساتھ. زرداری صاحب کہہ رہے ہیں کہ یہ مجھے وہاں سے ریلیف دی جائے یا میں کم سے کم الگ ہو کے بیٹھ جاؤں. یہ دیکھیں بلاول کتنی اچھی اسپیچ کر رہا ہے, اور بلاول واقعی چیز. پرابلم یہ ہے کہ وہ اسٹیبلشمنٹ ہو یا کوئی دوسرا ہو, آپ کے خیال سے اس تقریر کے بعد رینجرز صبح ایان علی کو جانے دیں گی ایف آئی اے؟ نہیں ہو. یہ مسئلے دیکھیں نا, عزیر بلوچ کی جے آئی ٹی چینج ہو جائے گی نہیں. جو ایشوز ہیں وہ اپنی جگہ پہ کھڑے ہوئے ہیں. پیپلز پارٹی کے بہت بڑے حصے نے ایک بڑا اچھا سٹانس لے لیا, بہت زبردست سٹانس, اور میں نام بتاتا رہتا ہوں. انہوں نے کہا کہ جی آپ کھل کے اب سیاست کریں. اچھا یہ جتنے لوگ ہیں نا پیپلز پارٹی کے, جو اصل پیپلز پارٹی, وہ واقعی چاہتے ہیں کہ یہ جنہوں نے کھایا پیا پیسہ ہے, جن کا کوئی تعلق نہیں تھا, پیرا ٹروپرز پتہ نہیں کہاں سے آ گئے تھے پیپلز پارٹی میں, اچھا ان کو رگڑا لگے, پیپلز پارٹی کے اوپر سے یہ کم سے کم داغ دھلے. وہ جو ہے داغ تو اچھے ہوتے ہیں, تو وہ اچھے اور برے داغ دھل جائیں سارے. اب وہ زرداری صاحب اب انتظار کر رہے ہیں کہ اب میں نے تو یہ ایک میسج بھجوا دیا کہ نواز شریف کے ساتھ میں نہیں ہوں. اب کیا خوشخبری آتی ہے؟ خوشخبری کوئی آ نہیں رہی. اچھا کوئی بھی خوشخبری نہیں آ رہی. یعنی اور لوگ پکڑے نہیں جا رہے. دیکھیں اور لوگ پکڑے, یہ پوری لسٹوں میں ادھر ادھر عزیر بلوچ یہ وہ سارا پکڑے, لیکن چھٹ بھی نہیں رہے. تو ایک ہوتا ہے نا وہ بیچ میں اٹک گئے ہیں سارے, وہ ویرو کی طرح اوپر چڑھ گئے, نیچے موسی گاؤں پسا ہوا نیچے نہیں اتر پا, ایسے پھنس گئے سارے کے سارے. اور اس میں کہیں فاروق ستار صاحب کہہ رہے ہیں کہ -3 ہو گیا, یہ -3 ہونے جا رہا ہے, وہ پتہ نہیں کیا, اس میں بعد میں بات کروں. اچھا یہ بتائے گا کہ جو بلاول بھٹو زرداری ہیں وہ آپ کو لگتا ہے کہ وہ پارٹی کو وہی لیڈ کر رہے ہیں, جو زرداری صاحب ہیں وہ بیہائنڈ دا سین چلے گئے ہیں؟ نہیں دیکھیں بلاول تو اپنی بات کھل کے کر رہے ہیں نا, بلاول کو تو ایک اسپیس ملی ہے, لیکن اصل تو بلاول پھر جا کے زرداری صاحب کہتے ہیں نا کہ اچھا اب اس طرح بولو, اب پیچھے ہٹ جاؤ, اچھا اب ذرا کرو, پھر بلاول بات کرتے ہیں, پھر مودی کا یار ایک ہی پیج پر ہے. نہیں وہ بلاول کرتے ہیں نا, پھر بلاول
जरदारी साहब देखते हैं कि कोई मामला बेहतर हुआ, वो बेहतर नहीं हुआ होता तो जरदारी फिर बुलाते हैं बिलावल को, फिर भेजते हैं थोड़े दिनों बाद, वो बिलावल यानी कहते हैं जो इस्तीफा गाइडेंस दो, है, जो गाइडलाइन है, वो उनको जरदारी साहब देते हैं ना, लेकिन वो मामला आगे बढ़े तो फिर जरदारी साहब आगे करें ना। जरदारी साहब फिर बिलावल कोस के चले गए, मोदी के यार को धक्का और दो, इस्तीफा दो, छोड़ेंगे नहीं तुम्हें, ये वो करके, लेकिन उसका कोई रिस्पॉन्स नहीं आ रहा ना, कोई रिलीफ नहीं मिल रही कहीं से। तो न डॉक्टर आसिम निकल रहे हैं, न आन अली का जहाज उड़ रहा है, न उजैर बलोच की जेटी, न सारे मसले अपनी जगह फंसे हुए हैं। तो इसलिए जरदारी साहब अब फिर सूरत देखेंगे। अपने नवाज शरीफ से तो मैं मिला नहीं हूँ, फजलुर रहमान भी नाराज हो गया मुझसे, अब मैं वो देखेंगे कि अब क्या कल परसों तक हालात होते हैं, फिर उसके बाद स्ट्रेटेजी तय करेंगे। मैसेज तो भेज चुके हैं एस्टेब्लिशमेंट को, लेकिन वो ईंट से ईंट वाली तकरीर का मसला तो चल रहा है, जो और माशी दहशत गर्दी का भी चल रहा है। तो मैं आपको इमरान के हवाले से, इमरान के साथ आज तवील नशिस्त हुई। इमरान खान साहब ने आज मुझे उनके साथ जाने का इत्तेफाक हुआ, मैं जंगलों में घूमता रहा उनके साथ, ये जो फॉरेस्ट, और मैं हैरान हुआ। यकीन करें कि मेरे तस्वुर में नहीं है कि हमारे खैबर पख्तूनख्वा और बहुत से इलाके शायद ये स्विट्जरलैंड और कनाडा और अमेरिका और मशरिक बईद के ममालिक उनसे कहीं ज्यादा खूबसूरत है। तो इमरान खान जो है वो आज उनके साथ में गया अपर दीव के इलाके में, और अपर दीव के इलाके में एक तो इस कदर वहां पर इमरान को मैं तारीफ नहीं कर रहा, लेकिन मैंने इमरान को पर्सनली इन्वॉल्व देखा। काम उतना नहीं हो रहा था, काम उतना नहीं हो, दरख्त कटे हुए सारा, लेकिन इमरान उस पर बेजार होके और फिर जज्बे के साथ जरा लोगों को यहाँ ये करो, यहाँ ये बनना चाहिए, टूरिस्ट रिसॉर्ट होना चाहिए, ये होना चाहिए, दरख्त क्यों कट रहे हैं, ये नहीं हो, वो नहीं हो, और लोग वहां बहुत बड़ा मजमा जमा हो गया। बड़ा लो उस पर इमरान गए थे ना, मतलब है कि लो प्रोफाइल में, वो मेरे ख्याल से डॉक्यूमेंट्री वगैरह आज कल में रिलीज करेंगे। लेकिन वहां पर जो असल बात थी वो ये कि इतनी खूबसूरत वो जगह थी कि अगर उस जगह को वहां पर टूरिज्म के लिए, जैसे इमरान का आइडिया था, तो मैं तो हैरान हो गया उस जगह को देख के। पीछे आबशार बह रही है, पानी है, जहांगीर तरीन साहब भी साथ थे, बाकी रहनुमा भी थे। और दूसरी बात इमरान की, एक बात मैंने जो गुफ्तगू होती है, बहुत सारी बातें ऑफ द रिकॉर्डिंग, लेकिन जो असल बात मैंने देखी वो ये देखी कि इमरान एक इंच जर्रा बराबर ना, इमरान खान इस वक्त मैं आज की आपको बता रहा हूँ, एनालिसिस दे रहे हूँ, खबर दे रहा हूँ, इमरान खान ना वजीर आजम बनने में इंटरेस्टेड है, ठीक है ना। इमरान खान सिर्फ एक बार मुझे कहता है एहतसाब। मैंने कहा इमरान क्या होना चाहिए? कहता है डॉक्टर साहब एहतसाब और अक्रॉस द बोर्ड एहतसाब। मैंने कहा यार फलाना आदमी तुम्हारे इत्तेहादी है, फलाना पार्टी है, कहता है नहीं, अक्रॉस द बोर्ड एहतसाब और अक्रॉस द बोर्ड, और बिल्कुल मैं इससे पीछे नहीं हटूंगा। गलतियां हमसे होती हैं, सोलो फ्लाइट, फलाना दिमाग, मैं एक रत्ती बराबर ये अक्रॉस द बोर्ड अकाउंटेबिलिटी से पीछे नहीं हटूंगा। और बाकी और बहुत सारी बातें हुई, लेकिन ये वो बात थी जो इमरान के आज जहन में, और बहुत क्लियर कट उसने कहा मैं किसी सूरत, और चाहे कोई मुख मौका करे, इधर करे उधर करे, मुझे सड़कों में आना पड़े, ये करे वो, तो ही वाज वेरी क्लियर। और दूसरी बात ये कि ये मैं कल आपको दिखाऊंगा जरा, मैंने उसकी वीडियो भी शूट की, वो क्या खूबसूरत जगह, और इतने प्यारे लोग वहां दीर के, और बाकी बिल्कुल सामने वहां पे नजर आ रहे थे पहाड़, बर्फपोश पहाड़, और ऐसी जगह थी कि मैंने कहा कि या अल्लाह हमारे हुक्मरान अच्छे हों, इस मुल्क में क्या चीज है, कौन सी चीज है जो अल्लाह ने दी। अच्छा, मैं आपसे लास्ट क्वेश्चन ये करना चाहूंगी कि वजीर दाखिला साहब के हवाले से कि मुसद्दिक मलिक साहब ने कहा है कि जो वजीर दाखिला उन्होंने 2 बजे बता दिया था कि वो शामिल नहीं होंगे इजलास में। पता नहीं ये आपस के इनके मसले हैं। मुझे तो इतना पता है कि आर्मी चीफ से जो मिले हैं शहबाज शरीफ साहब और चौधरी निसार साहब, तो आर्मी चीफ ने गालिबन उनसे यही कहा है कि जी आप थोड़ा सा रियासती अमूर को ठीक करें। आप देखें प्राइम मिनिस्टर को तो बता दिया था उनकी तबीयत ठीक नहीं है, और फिर शहबाज शरीफ साहब से, अब ये भी बड़ी इंटरेस्टिंग बात है कि शहबाज शरीफ साहब को कहा उन्होंने कि आप जा रहे हैं लंदन, तो मेरी तरफ से नेक ख्वाहिशात पहुंचा दीजिएगा प्राइम मिनिस्टर को। वो डायरेक्टली कॉल नहीं कर सकते थे, पता नहीं नंबर नहीं मिल रहा होगा, लेकिन उन्होंने कहा कि आप शहबाज शरीफ साहब को कहा, और बाकी उन्होंने कहा रियासती अमूर आप ठीक करें। ये देखें चारों तरफ क्या रौला पड़ा हुआ है, आप रियासती अमूर ठीक करें। इसका मतलब है उनको भी इस बात का अंदाजा है कि इतना सीरियस मामला। बहरहाल ओपन हार्ट सर्जरी खैरियत से कल हो जाए मियां नवाज शरीफ साहब की, मियां नवाज शरीफ साहब वापस आए, करोड़ों अवाम उनके लिए दुआएं कर रहे हैं, पूरी दुनिया दुआएं कर रही है। वजीर भी खुदा का वास्ता कल सुबह बैठ जाएं, कुरान शरीफ पढ़ना शुरू कर दें सारे के सारे। दानियाल अजीज साहब, अगर इन सबको पढ़ना आता है, दानियाल अजीज, तलाल चौधरी, सारे कुरान शरीफ पढ़ें, शाम तक बैठ के कुरान खत्म करें, और हम देखें ना सारा दिन इधर उधर टुक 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 लगे रहते हैं, और करोड़ों अवाम दुआएं कर रहे हैं। भाई आप कुरान ख्वानी कराओ ना यार, क्यों नहीं बैठते आप? सब मिलकर दुआ करें, सब
इनको मैं देखूं ना एक दफा, देखे नहीं ये खुद क्यों नहीं पढ़ते कुरान, खुद दुआ करें ना बैठ के, टोपियां वोपियां पहन के बैठ जाए, और साहब डॉक्टर साहब की तरह नहीं है सुरमा लगा के, वो नहीं, प्रॉपर दुआएं करें, मतलब वाकई नजर आए हमें सारा। बस ये है, अल्लाह ताला खैरियत से मियां साहब को कल लाए तो कल इंशाल्लाह फिर खुशियां मनाएंगे शाम को। जी, आज के प्रोग्राम ही नाज़रीन, आपकी फीडबैक का हमें इंतजार रहेगा। डॉक्टर साहब को लास्ट अपने दोस्तों रिश्तेदारों गिरदनवा के लोगों का सब ख्याल रखिएगा।